ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आला हज़रत फाउंडेशन की जानिब से रोज़ाना आप तक हदीसों का तर्जमा, उसकी तशरीहात और उससे मालूम होने वाले अहकाम व मसाइल पहुँचते हैं और आप हज़रात इसे सुनकर अपने इल्म में इजाफ़ा करते हैं। आप हज़रात से गुजारिश है कि आखिर तक ऑडियो सुने और इसे अपने दोस्तों में भी शेयर करें। रोज़ाना की तरह आज मैं फिर आपकी खिदमत में सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया हूँ, बगौर समाअत करें। कल के आइडियो में हमने मुल्क शाम का दूसरा सफ़र, ऐलान नबूवत से पहले के कारनामे और जंगे फुजार और हिल्फुल फजूल के ताल्लुक़ से बातें की थी। और कल के आइडियो में हमने आपको बताया था कि हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह कैसे हुआ, इसके ताल्लुक़ से बयान किया जाएगा। तो इंशाअल्लाह आज हम हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से आपका निकाह के ताल्लुक़ से कुछ बात पेश है, समाअत करें। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा माल व दौलत के साथ इंतहाई शरीफ और इफ़्फ़त मआब खातून थी। अहले मक्का उनकी पाक दामनी और पारसाई की वजह से उनको ताहिरा यानी पाकबाज कहा करते थे। उनकी उम्र 40 साल की हो चुकी थी। पहले उनका निकाह अबू हाला बिन ज़ुराह तमीमी से हुआ था और उनसे 2 लड़के हिंद बिन अबू हाला और हाला बिन अबू हाला पैदा हो चुके थे। फिर अबू हाला के इंतकाल के बाद हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने दूसरा निकाह अतीक बिन आबिद मखज़ूमी से किया। उनसे भी 2 औलाद हुई, एक लड़का अब्दुल्ला बिन अतीक और एक लड़की हिंद बिन अतीक। हज़रत खतीजा के दूसरे शौहर अतीक का भी इंतकाल हो चुका था। बड़े बड़े सरदाराने कुरैश उनके साथ अक़्द निकाह के ख्वाहिशमंद थे, लेकिन उन्होंने सब के पैगामों को ठुकरा दिया। मगर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगम्बराना अखलाक व आदात को देखकर और आपके हैरत अंगेज़ हालात को सुनकर यहाँ तक उनका दिल आपकी तरफ माइल हो गया कि खुद ब खुद उनके क़ल्ब में आपसे निकाह की रग़बत पैदा हो गई। कहाँ तो बड़े बड़े मालदारों और शहर मक्का के सरदारों के पैगामों को रद्द कर चुकी थी और ये तय कर चुकी थी कि अब 40 बरस की उम्र में तीसरा निकाह नहीं करूँगी। और कहाँ खुद ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी हज़रत सफ़िया को बुलाया, जो उनके भाई अव्वाम बिन खुवैलद की बीवी थी। उनसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ ज़ाती हालात के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल की। फिर नफीसा बिन्त उमैया के ज़रिए ख़ुद ही हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास निकाह का पैगाम भेजा। मशहूर इमाम सीरत मोहम्मद बिन इसहाक़ ने लिखा है कि इस रिश्ते को पसंद करने की जो वजह हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ख़ुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान की है, वो ख़ुद उनके अल्फाज में ये है, इन्नी क़द रग़िबतु फ़ीका लिहुस्नि खुल्क़िका व सिद्क़ि हदीसिका। यानी मैंने आपके अच्छे अखलाक और आपकी सच्चाई की वजह से आपको पसंद किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रिश्ते को अपने चचा अबू तालिब और ख़ानदान के दूसरे बड़े बूढ़ों के सामने पेश फरमाया। भला हज़रत खतीजा जैसी पाक दामन, शरीफ, अक्लमंद और मालदार औरत से शादी करने को कौन न कहता। सारे ख़ानदान वालों ने नहायत खुशी के साथ इस रिश्ते को मंजूर कर लिया और निकाह की तारीख़ मुकर्रर हुई और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अबू तालिब वग़ैरह अपने चचाओं और ख़ानदान के दूसरे अफराद और शुरफ़ाए बनी हाशिम और सरदाराने मुदिर को अपनी बारात में लेकर हज़रत बीबी खतीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मकान पर तशरीफ़ ले गए और निकाह हुआ। इस निकाह के वक्त अबू तालिब ने नहायत ही फसी व बलीग खुतबा पढ़ा
اس خطبے سے بہت اچھی طرح اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے آپ کے خاندانی بڑے بوڑھوں کا آپ کے متعلق کیسا خیال تھا اور آپ کے اخلاق و عادات نے ان لوگوں پر کیسا اثر ڈالا تھا۔ ابو طالب کے اس خطبے کا ترجمہ یہ ہے: تمام تعریفیں اس خدا کے لیے ہے جس نے ہم لوگوں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بنایا اور ہم کو معد اور مدر کے خاندان میں پیدا فرمایا اور اپنے گھر کعبہ کا نگہبان اور اپنے حرم کا منتظم بنایا اور ہم کو علم و حکمت والا بنایا، امن والا حرم عطا فرمایا، ہم کو لوگوں پر حاکم بنایا۔ یہ میرے بھائی کا فرزند محمد بن عبداللہ ہے، یہ ایک ایسا جوان ہے کہ قریش کے جس شخص کا بھی اس کے ساتھ موازنہ کیا جائے یہ اس سے ہر شان میں بڑا ہوا ہی رہے گا۔ ہاں، مال اس کے پاس کم ہے، لیکن مال تو ایک ڈھلتی ہوئی چھاؤں اور عدل بدل ہونے والی چیز ہے۔ اما بعد، میرا بھتیجا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخص ہے جس کے ساتھ میری قرابت اور قربت و محبت کو تم لوگ اچھی طرح جانتے ہو۔ وہ خدیجہ بنت خویلد سے نکاح کرتا ہے اور میرے مال میں سے 20 اونٹ مہر مقرر کرتا ہے، اور اس کا مستقبل بہت ہی تابناک، عظیم الشان اور جلیل القدر ہے۔ جب ابو طالب اپنا یہ ولولہ انگیز خطبہ ختم کر چکے تو حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل نے بھی کھڑے ہو کر ایک شاندار خطبہ پڑھا جس کا مضمون یہ ہے: خدا ہی کے لیے حمد ہے جس نے ہم کو ایسا ہی بنایا جیسا کہ اے ابو طالب آپ نے ذکر کیا، اور ہمیں وہ تمام فضیلتیں عطا فرمائی جن کو آپ نے شمار کیا۔ بلا شبہ ہم لوگ عرب کے پیشوا اور سردار ہیں، اور آپ لوگ بھی تمام فضائل کے اہل ہیں۔ کوئی قبیلہ آپ لوگوں کے فضائل کا انکار نہیں کر سکتا، اور کوئی شخص آپ لوگوں کے فخر و شرف کو رد نہیں کر سکتا، اور بے شک ہم لوگوں نے نہایت رغبت کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ ملنے اور رشتہ میں شامل ہونے کو پسند کیا۔ لہٰذا اے قریش، تم گواہ رہو کہ خدیجہ بنت خویلد کو میں نے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں دیا 400 مسکال مہر کے بدلے۔ غرض حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا نکاح ہو گیا، اور حضور محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خانہ معیشت ازدواجی زندگی کے ساتھ آباد ہو گیا۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تقریباً 25 برس تک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں رہی، اور ان کی زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوئی دوسرا نکاح نہیں فرمایا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فرزند حضرت ابراہیم کے سوا باقی آپ کی تمام اولاد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی کے بطن سے پیدا ہوئی۔ حضرت بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی ساری دولت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں پر قربان کر دی، اور اپنی تمام عمر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غمگساری اور خدمت گزاری میں نثار کر دی۔ تو پیارے سامعین و ناظرین، یہ تھی آج کی مختصر گفتگو جو آپ کے سامنے پیش ہوئی۔ صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے آگے بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے آڈیو میں۔ خوش رہے، آباد رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔